डॉक्टर साहब इस तरह देखेंगे, ये कोई अच्छी बात नहीं है। डॉक्टर साहब ये बड़ी गैर मुनासिब हरकत की आपने। डॉक्टर साहब देखिए, आप पीछे डॉक्टर ने ये बिल्कुल नामुनासिब बात है, बिल्कुल नामुनासिब बात है, आपने अच्छा नहीं किया जी। ये बड़ी गैर मुनासिब बात है, बड़ी गैर मुनासिब बात है, आप इस तरह ना करें। सलाम रियाज साहब, डॉक्टर साहब इस तरह देखेंगे, ये कोई अच्छी बात नहीं है। डॉक्टर साहब ये बड़ी गैर मुनासिब हरकत की आपने। डॉक्टर साहब देखिए, आप पीछे डॉक्टर ने ये बिल्कुल नामुनासिब बात है, बिल्कुल नामुनासिब बात है, आपने अच्छा नहीं किया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा ऊंची करो। आज असम्बली में एक दौरान कार्रवाई जो है एक बड़ा वाक़या रोनमा हुआ है, और एक तरीके इंसाफ के जो रुकन थे उन्होंने इधर हुकूमती बेंचेस की तरफ आकर अटैक किया, धावा बोला, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ा एक कमज़ोर उनका वार था। और रूल्स एंड प्रोसीजर्स के तहत आज स्पीकर साहब ने उनको रूल्स को डिस्टर्ब करने पर, मिसकंडक्ट पर उनको मुअत्तल किया है 15 आने वाली सिटिंग्स के लिए, और आज के दिन को जमहूरियत का एक स्याह दिन करार दिया गया है पंजाब असम्बली में। तो इस हवाले से बस मैं यही कहना चाहूँगा कि जमहूरियत जो है वो एक बेहतरीन इंतकाम होता है, और ये बड़ा एक गैर जमहूरी रवैया था जिसमें मैं चेयर को डिफेंड कर रहा था या चेयर से एड्रेस कर रहा था। वहाँ पे पीटीआई के एक रुकन थे जो पहली रॉ में बैठे हुए थे, और वो चेयर को कह रहे थे कि तुम्हें मैं डिक्टेट करूँगा। तो इस बात पे मैं स्पीकर से मुखातिब होकर एहतजाज कर रहा था कि स्पीकर साहब, ये जो चेयर के साथ इस तरह बात कर रहे हैं, ऐसे एलिमेंट को आपके पास पावर है, आप अपनी डिस्क्रेशन यूज़ करें और फ्लोर से उनको हटाएं। इस पर न जाने पीछे से किसी शख्स ने जुमले कसना शुरू कर दिए, और जब मैं उस मुड़ कर पीछे देखा तो वो मुसलसल जुमले कस रहा था, और यहाँ तक कि वो मेरी सीट पर आ पहुँचा और उसने एक हमला आवर होने की कोशिश की जिसको मैंने नाकाम बनाया। और ये मैं समझता हूँ कि ये कोई रवैया जो है ये सड़कों पे तो अच्छा लगता है, सड़कों पे भी अच्छा नहीं लगता। जो जमहूरी लोग होते हैं उनको मैं समझता हूँ कि उनके अल्फाज में ताकत होनी चाहिए, उनकी कलम में ताकत होनी चाहिए, उनके बयान में, उनकी गुफ्तार में ताकत होनी चाहिए। हाथ पांव चलाना और इस तरह के काम, वही 9 मई वाली आप देखें जो 9 मई को इनका रवैया था, आज भी ऐवानों में जो ये बच्चे कुचे पहुँच गए हैं, आज भी ये वही हरकतें कर रहे हैं। यानी इनको इनकी जो पेशेंस है वो इतनी वीक है, इनको अपने पे ज़ब्त ही नहीं है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी पार्टी, मेरी जमात, मेरी जिसका मैं हिस्सा हूँ, उनकी तरफ से, मुझे पार्टी की तरफ से हमेशा हम सारे मेंबर्स को एक ग्रूमिंग है पार्टी की तरफ से जो मिली है, हमेशा उसमें जमहूरी इक़दार का ख्याल रखना हमें सिखाया गया है। हमारी वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहिबा, आपने उनको देखा होगा, उनका जो रवैया है वो सब की तरफ शफकत वाला है। उन्होंने कभी अपनी पावर को या अपनी पोजीशन को कभी ऐसे इस्तेमाल नहीं किया कि वो माशरे के किसी भी तबके को, सियासी या कोई भी, उसको वो दबाएं अपनी पावर से, ऐसा नहीं होता। हमारी पार्टी ने भी मौका दिया है हमेशा कि हर कोई अपना जमहूरी अंदाज में एहतजाज करना चाहता है तो करे, लेकिन ये जो इनका एक इनके अंदर अंसर मौजूद है, ये गुंडागर्दी वाला, ये मैं समझता हूँ कि ये बड़ा एक गलत रवैया है, और ये आहिस्ता आहिस्ता इसमें बढ़ते जा रहे हैं। और वो सिर्फ इस सूबे तक महदूद नहीं है, तमाम सूबों में आप देखेंगे कि इस जमात के जितने अफराद हैं वो बहुत एग्रेसिव होकर, और उनकी जो यानी ये लड़ाई झगड़े वाले इनकी मामलात, ये रवैया है। तो इस तरह हम इसकी बिल्कुल हम इस रवैये की और इनके इस, अभी भी देख लें
یہ قریب کھڑے ہیں یہاں پہ اور انہوں نے وہی ان کا رویہ ہے، ابھی بھی ان کا وہی رویہ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا رویہ، اس کی ہم تردید کرتے ہیں۔ تو بہت شکریہ آپ سب کا۔ ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں پنجاب اسمبلی کے میڈیا کا مشکور ہوں۔ یہ ان کی تربیت دیکھ لیں، ہماری پریس کانفرنس کے دوران یہ ٹولہ حملہ کرتا ہے، ہم میڈیا سے بات کر رہے ہیں اور یہ ہماری پریس کانفرنس میں ہمارے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں آج آزاد الیکٹرانکس اور پرنٹ میڈیا کو بتانا چاہتا ہوں، ہمارے ممبر حسان ریاض پر اٹیک کرتے ہیں اسمبلی کے اندر۔ ہم میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، یہ عمران نیازی کا ٹولہ، یہ شرانگیزی کرنے والا ٹولہ، آج ان لوگوں نے پریس کانفرنس کی، ہم نے برداشت کی۔ آج ہم اپنا موقف دینا چاہ رہے ہیں اور پنجاب اسمبلی کی پریس گیلری کا یہ تمام کیمرے گواہ ہیں کہ یہ لوگ آتے ہیں اور یہاں پر ہمارے ممبران کو زود و کوب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں ان ممبران کو بتانا چاہتا ہوں، ہم رول آف لا کے پابند ہیں، ہم اپنا تحفظ کرنا جانتے ہیں، ہم عزت کرنا جانتے ہیں، ہم عزت کروانا بھی جانتے ہیں۔ یہ کسی معاشرے میں نہیں لکھا گیا۔ ہم ان کی بات سنیں، ہم ان کی پریس کانفرنس سنیں، لیکن یہ ہماری پریس کانفرنس کے دوران حسان ریاض پر جو حملہ ہوا وہ ٹولہ آ کر دوبارہ حملہ کر رہا ہے۔ میڈیا دکھا سکتا ہے کہ یہ لوگ بدماشی کر رہے ہیں۔ یہ پنجاب اسمبلی کا میڈیا گواہ ہے کہ ہم پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ہمارے مہمانوں پر حملہ کر رہے ہیں، ہمارے معزز ممبران پر حملہ کر رہے ہیں۔ تو میں سپیکر صاحب اور پنجاب اسمبلی سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ رویہ ناقابل برداشت ہے۔ بات کرنے کا حق سب کو ہے۔ جب ہم نے ان کی پریس کانفرنس سنی ہے تو ہماری پریس کانفرنس کے دوران یہ حملہ کیوں کیا گیا، اس حملے کو ہم کسی صورت اگنور نہیں کر سکتے۔ پنجاب اسمبلی کے اندر جس طرح سزا ملنے والے افراد کی تصویریں لائی جاتی ہیں، یہ بھی 223 آرٹیکل کی رول آف لا کی وائلیشن ہے۔ آج ہمارے ممبر پر اٹیک کیا گیا، ان کو جان سے مارنے کی کوشش کی گئی اور اس کے بعد اب ہمارے مہمانوں پر حملہ کیا گیا، ہمارے معزز ممبران کو تھریٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ رویہ ناقابل برداشت ہے۔ ہم عزت کرنا جانتے ہیں، ہمارے لیڈر نواز شریف نے ہمیں عزت کرنا سکھایا ہے، لیکن اگر یہ ٹولہ اپنی روش کو بدلے گا نہیں، ان کی سازش ہے کہ یہ 9 مئی والا واقعہ دوبارہ دہرانا چاہتے ہیں۔ یہ پنجاب اسمبلی کے اندر بھی وہی کور کمانڈر آفس پر جو اٹیک کیا گیا تھا، جو GHQ پر حملہ کیا گیا تھا، یہ وہی روایات یہاں پر لے کے آئے ہیں۔ لیکن میں بطور چیف اپنے الیکٹرانکس اور پرنٹ میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمارے معزز ممبران کھڑے ہیں، آپ گواہ ہیں کہ حسان ریاض پر حملہ کرنے والے ہمارے اوپر دوبارہ حملہ آور ہوئے ہیں، جو کسی صورت قابل قبول نہیں۔